स्कीम का, इस आसान स्कीम का इतलाक जो है वो उन दुकानदारों पर होगा जिनकी साल का टर्नओवर या माल फरोख्त 20 करोड़ रुपए या उससे कम की है। और ऐसा जो भी दुकानदार है उसके लिए एक सादा फॉर्म है 1 सफ़े का, जिसके ऊपर वो अपने माल फरोख्त बयान करेंगे और उस जो भी वो माल फरोख्त बयान करेंगे उसके ऊपर 1% का फिक्स टैक्स लगेगा। हुकूमत का छोटे दुकानदारों के लिए फिक्स टैक्स स्कीम का ऐलान। स्कीम का इतलाक उन दुकानदारों पर होगा जिनका सालाना टर्नओवर 20 करोड़ या उससे कम है। कम अज कम भी दुकानदार को 25,000 रुपए जमा करवाना होंगे। अगर दुकानदार का टर्नओवर ज्यादा होगा तो उस हिसाब से 1% टैक्स होगा। 1 सफ़े का फॉर्म है जिस पर दुकानदार अपने माल की फरोख्त दर्ज कर सकेंगे। इस स्कीम में नॉन फाइलर्स और फाइलर्स दुकानदार दोनों शामिल हो सकते हैं। बिलाल अजहर कयानी के वज़ीर ख़जाना के हमराह प्रेस कॉन्फ्रेंस। मोहम्मद औरंगजेब का तनख्वाहदार तबके पर टैक्सेस के बोझ का एतराफ और टैक्स की शरह कम करने की जरूरत पर जोर। हमने इनके साथ बैठकर इसको तय किया है, इस स्कीम को, और 2-3 महीने लगाए हैं। इस पे बड़ा टाइम लगा है और मुझे खुशी है कि हुकूमत ने जो कुछ अनाउंस किया अभी इन्होंने, अगर यही है तो बिल्कुल हम इसको खैर मकदम करते हैं, हम वेलकम करते हैं और ऐसी स्कीम ही पाकिस्तान में चल सकती है। ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान ने फिक्स टैक्स स्कीम की हिमायत कर दी। इक़दाम शानदार करार, एतमाद करें, एहतियात की तलवार हटाएंगे तो ज्यादा टैक्स आएगा। सदर अंजुमन ताजरान अजमल बलोच की ताजिर बरादरी से स्कीम में शामिल होने की अपील। डॉन न्यूज से बातचीत में मंसूबे की कामयाबी की पेशगोई। स्कीम निकाली है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कि 20 करोड़ के अंदर जो इसका टर्नओवर है वो स्कीम के तहत आएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा जो लोग जो है इसमें रजिस्टर्ड भी होंगे, सरकार को इसमें टैक्स भी मिलेगा। नौकरी पेशा आदमी भी टैक्स भरता है तो दुकानदारों को भी भरना चाहिए। मैं इसका खैर मकदम करता हूँ। कराची के ताजिरों ने फिक्स टैक्स स्कीम का ऐलान खुशाइन करार दे दिया। इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट के सदर रिजवान इरफान और हाजी अब्दुल रऊफ समेत ताजिर रहनुमाओं की हुकूमती स्कीम कामयाब बनाने की अपील। इस दफा आपने फॉर्म 45 का बंदोबस्त करना है और इंशाअल्लाह ताला हम मिलके आपका वोट का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। वो दिन दूर नहीं जब 5 सूबों की जंजीर का नारा लगेगा। इस बार गिलगित बल्तिस्तान के वोटर्स ने फॉर्म 45 का बंदोबस्त करना है, मिलकर वोट का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। गुज़श्ता इंतखाबात में गिलगित बल्तिस्तान के वोट पर डाका डाला गया, सीट्स छीनी गई। इस बार इजाजत नहीं देंगे कि जीबी की आवाम और पीपल्स पार्टी के साथ नाइंसाफी हो। गिलगित बल्तिस्तान के हर इलाके में जाकर अपना मंशूर पेश करेंगे। बिलावल भुट्टो का गिलगित शाही पोलो ग्राउंड में इंतखाबी जलसे से खिताब। एक दूसरे के आमने सामने। गिलगित की आवाम कराची और लाहौर का मवाजना करें, फैसला कर लें कि गिलगित को खंडर देखना चाहते हैं या लाहौर पंजाब की तरह तरक्की याफ्ता। लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफीक का गिलगित में जलसे से खिताब। तमाम जमातों और इदारों को मीसाक़ गिलगित बल्तिस्तान की तजवीज़। खुर्रम दस्तगीर ने सिर्फ नून लीग को गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की के लिए अहल करार दे दिया। इख्तियार वली ने कहा कि अभी तो नवाज शरीफ ने गिलगित में कदम रखा है, जिस दिन कराची में कदम रखा तो लग पता जाएगा। जब आप लाहौर का मवाजना करते हैं कराची शहर से, तो कराची तो गरीब परवर शहर है, कराची तो सारे पाकिस्तान का शहर है, कराची तो वो शहर है जिसमें पाकिस्तान के तूल अर्ज़ से लोग आते हैं। कराची गरीबों की भी मदद करता है, कराची मुफलिसों की भी मदद करता है, कराची वो शहर है जो कि सारे पाकिस्तान को चलाता है। तो मैं तो चाहूँगा कि हुंजा कराची जैसा बने और कराची की तरह सारे पाकिस्तान की खिदमत करे। ख्वाहिश है कि हुंजा कराची जैसा बनकर शहर कायद की तरह पूरे मुल्क की खिदमत करे। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का लीगी क़यादत को भरपूर जवाब। कहा कराची का पूरे पाकिस्तान की मईशत को चलाने में कलीदी किरदार। ये वो शहर है जहां पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाक़ाजात से लोग आकर आबाद होते हैं।
شہر قائد غربا کی مدد کرتا ہے اور محنت کشوں کا سہارا بنتا ہے. جیال رہنما کا لیگی قیادت کو کھوکھلے دعووں کی بجائے عملی اقدامات کو ترجیح دینے کا مشورہ. ترجمان سندھ حکومت ارسلان شیخ کا کیپٹن صفدر کو گلگت سے دور رکھنے کا مشورہ. پاکستان پیپلز پارٹی آپ کو کبھی اکیلے نہیں چھوڑے گی. ہم چاہتے ہیں کہ گلگت بلتستان کی ہر بیٹی کو تعلیم اور ہر شخص کو صحت کی سہولیات ملے. 7 جون کو آپ سب گھروں سے نکلیں، اپنی ووٹ کی حفاظت کریں اور تیر پر مہر لگا کر پیپلز پارٹی کو کامیاب کریں. آصفہ بھٹو کا گلگت بلتستان کے عوام کو اکیلا نہ چھوڑنے کا پیغام. پیپلز پارٹی صرف ایک جماعت نہیں بلکہ تحریک، سوچ اور بھٹو شہید کا وعدہ ہے. گلگت بلتستان کے عوام 7 جون کو اپنے گھروں سے نکلیں اور تیر کے نشان پر مہر لگائیں. خاتون اول کا ویڈیو بیان. آزاد کشمیر میں انتخابات 27 جولائی کو ہوں گے. کاغذات نامزدگی 9 سے 19 جون تک جمع کروائے جا سکتے ہیں. انتخابی شیڈول جاری. فوج اور رینجرز کو تعینات کیا جائے گا. ہر قسم کی تقرری اور تبادلے پر پابندی ہوگی. ایکشن کمیٹی کی جانب سے پاکستان میں کشمیری مہاجرین کی نشستیں ختم کرنے کا مطالبہ انتخابی عمل سبوتاژ کرنے کے مترادف ہے. مطالبہ کرنے والے معاملات 27 جولائی کو عوام کے سامنے رکھیں. وزیر دفاع خواجہ آصف نے مطالبہ بلیک میلنگ قرار دے دیا. آزاد جموں کشمیر حکومت کے ترجمان نے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا بیانیہ بے بنیاد اور گمراہ کن قرار دے دیا. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو عوامی مطالبات کے نام پر اپنی مرضی مسلط کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی. ہٹ دھرمی کر کے امن و امان خراب کرنے کی کوشش کی گئی تو قانون کے مطابق کارروائی ہوگی. حکومت نے مذاکرات، ریلیف اور آمد درآمد کا راستہ اختیار کیا. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے لچک کے بجائے دباؤ اور سڑک کی سیاست کو ترجیح دی. 38 میں سے 35 مطالبات تسلیم ہونے کے بعد احتجاج پر اصرار عوامی مفاد نہیں بلکہ سیاسی ضد ہے. 9 جون کو انتخابی عمل میں رکاوٹ عوامی حقوق کا دفاع نہیں، جمہوری عمل متاثر کرنے کی کوشش ہوگی. راستے بند کرنے اور عوامی زندگی مفلوج کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. ترجمان آزاد کشمیر حکومت نے خبردار کر دیا. آزاد کشمیر میں احتجاج کی کال. امن و امان برقرار رکھنے کے لیے اسلام آباد کے 1500 پولیس اہلکار تعینات کرنے کا فیصلہ. ڈی آئی جی اور ایس ایس پی سمیت اعلی افسران فرائض انجام دیں گے. آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں سورس انٹرنیٹ اور ٹیلی کام کی سروسز میں خلل کی وجوہات سامنے آ گئیں. ذرائع کے مطابق سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ سے تباہ شدہ مواصلاتی نیٹ ورکس عارضی انتظامات کے تحت چلائے جا رہے ہیں. But if I did meet, I'd be honored to meet him. I'd like to see if we make a deal. But if we make a deal, it's possible that I would meet him. I'd be okay with that. Would that happen here in the U.S.? White House? Oh, I don't know, Peter. I haven't really heard too much about it. I didn't suggest it, but some people have suggested it. If it happened, it would happen. I'd be respectful. ایران کا نیا حملہ جنگ شروع ہونے کا جواز بن سکتا ہے. صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خبردار کیا کہ ڈیل کے بغیر ایران سے یورینیم حاصل کر سکتے ہیں. ایرانی سپریم لیڈر سے ملاقات کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں. آیت اللہ مجتبیٰ سے ملاقات ڈیل کی صورت میں ہو سکتی ہے. امریکی صدر کی وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو. ایران نے امن معاہدے کے مسودے پر نمایاں پیش رفت ہونے کی نوید سنا دی ہے. مہر نیوز ایجنسی کو انٹرویو میں نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی نے پیش رفت کے باوجود حتمی ٹائم فریم بتانے سے انکار کر دیا. واضح کیا کہ ایسے معاہدے کو حتمی شکل دیں گے جو ایرانی مفادات کے تحفظ کو یقینی بنانے کی صلاحیت رکھتا ہو. امریکی صدر اپنی شرائط تسلیم کرانے کے لیے دباؤ ڈال رہے ہیں. موجودہ مسودے میں ابہام ہیں جن کی وضاحت ضروری ہے. ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر محسن رضائی کا بیان. اسرائیل کا مبینہ ساتھ دینے پر یو اے ای اور کویت پر تنقید.
متحدہ عرب امارات نے ایران کے خلاف جارحیت میں براہ راست حصہ لیا. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا امارات کے خلاف دستاویزی ثبوت ہونے کا دعویٰ. ایرانی وزیر خارجہ کے مطابق دستاویزات اور شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ UAE نے فوجی کارروائیوں میں حصہ لیا. امریکہ اور اسرائیل نے ایران کو نشانہ بنانے کے لیے اماراتی سرزمین اور فضائی حدود کا استعمال کیا. ایران نے خلیجی ممالک میں صرف امریکی تنصیبات پر حملے کیے. عمان کی مینا الفحل ریفائنری کے ٹرمینل پر ڈرون حملہ. دھماکے کے بعد ریفائنری میں آگ بھڑک اٹھی. عمان نے ریفائنری پر خام تیل کی لوڈنگ معطل کر دی. واشنگٹن میں امریکی وزیر خارجہ اور کویتی ہم منصب کے درمیان ملاقات. مارکو روبیو کی کویت پر ایران کے ڈرون اور میزائل حملوں کی شدید مذمت. پاکستان ٹرمپ انتظامیہ کا اہم اور غیر متوقع شراکت دار بن کر ابھرا. امریکہ ایران تنازع میں کلیدی ثالث کے طور پر سامنے آیا. روابط، جنگ بندی اور مذاکرات میں مرکزی کردار ادا کیا. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وزیر اعظم نے سفارتی کاوشوں کی قیادت کی. امریکی جریدے واکس کی رپورٹ. کہا پاکستان کو واشنگٹن اور تہران دونوں کا اعتماد حاصل ہے. ٹرمپ پاکستان کی کھل کر تعریف کر رہے ہیں. پاک امریکہ دہشت گردی کے خلاف تعاون اور معاہدوں پر پیش رفت جاری ہے. امریکی ترجیحات کے باعث پاکستان کی علاقائی اور عالمی اہمیت میں نمایاں اضافہ ہوا. وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایرانی وزیر داخلہ سکندر مومنی کے ساتھ ایک اور اہم ملاقات. بشکیک میں پاک ایران تعلقات اور خطے کی تازہ ترین صورتحال پر غور و خوض. کشیدگی میں کمی اور داخلی سلامتی کے امور پر گفتگو. دونوں رہنماؤں نے پائیدار امن کے لیے سفارتی کاوشیں جاری رکھنے کی ضرورت پر زور دیا. Pakistan had made enormous sacrifices against terrorism and extremism for our national action plan. We have strengthened intelligence coordination, border management, and anti-money laundering measures. پاکستان عالمی سطح پر کردار ادا کرنے کے لیے پرعزم. محسن نقوی نے سرحدی سیکیورٹی کے لیے اقدامات ضروری قرار دے دیے. ایک دوسرے کے تجربات سے فائدہ اٹھایا جانا چاہیے. وفاقی وزیر داخلہ کا بشکیک میں SCO کانفرنس سے خطاب. پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان سرمایہ کاری بڑھانے کے کئی معاہدے. کراچی حیدرآباد موٹروے کی تعمیر کا معاہدہ طے پا گیا. ریئل اسٹیٹ اور معدنیات کی ترقی کے معاہدے پر دستخط. سعودی پاک بزنس کونسل کے چیئرمین شہزادہ منصور بن محمد السعود نے معاہدوں پر دستخط کر دیے. وفاقی وزراء مصدق ملک، علی پرویز ملک، مشیر نجکاری محمد علی بھی اجلاس میں شریک ہوئے. وفاقی بجٹ میں کراچی میں جاری منصوبوں کے لیے فنڈز رکھنے کا فیصلہ. گرین لائن بس کے لیے 1 ارب 98 کروڑ روپے رکھنے کی تجویز. سڑکوں اور گلیوں کی تعمیر، نکاسی آب کے نظام اور ریسرچ کے لیے کروڑوں روپے مختص کیے جائیں گے. پارلیمنٹیرینز کی اسکیم سے 7 ارب روپے کی کٹوتی بحال کرنے کا فیصلہ. کابینہ ڈویژن نے منظوری دے دی. پارلیمنٹیرینز کی اسکیمز کا بجٹ 63 ارب روپے سے دوبارہ 70 ارب روپے ہو جائے گا. ہفتہ وار مہنگائی میں 0.56% کی کمی. مہنگائی کی مجموعی سالانہ شرح 14.75% ریکارڈ. رواں ہفتے 10 اشیاء سستی اور 19 کی قیمتیں مستحکم رہیں. ادارہ شماریات کی رپورٹ. عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری. برطانوی کروڈ آئل کی قیمت $95 فی بیرل ہو گئی. امریکی خام تیل $93 فی بیرل. ملک میں آٹے کے 20 کلو تھیلے کی زیادہ سے زیادہ قیمت 2,800 روپے تک پہنچ گئی. کراچی کے شہری ملک میں سب سے زیادہ مہنگا آٹا خریدنے پر مجبور. اس سے قبل ملک میں آٹے کے 20 کلو تھیلے کی زیادہ سے زیادہ قیمت 2,700 روپے تھی. وزیر اعلیٰ سندھ نے گندم کی ذخیرہ اندوزی اور مصنوعی مہنگائی پر قابو پانے کی ہدایت کر دی. گندم کی دستیابی، مناسب قیمت اور غذائی تحفظ ہر صورت یقینی بنایا جائے گا. مراد علی شاہ کا اجلاس. گندم کی خریداری اور ذخائر سے متعلق خطاب.
सिक्योरिटी फोर्सेस का पंजगूर में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, शदीद फायरिंग के तबादले के बाद 6 दहशतगर्द हलाक। ISPR के मुताबिक भारतीय प्रॉक्सी फितनल हिंदुस्तान से ताल्लुक रखने वाले दहशतगर्दों की मौजूदगी पर ऑपरेशन किया गया। कब्जे से असलहा और गोला बारूद बरामद। पिशावर के इलाके नासिर बाग रोड पर मुलजिम ने फायरिंग करके 2 भाइयों को कत्ल कर दिया। पुलिस के मुताबिक मकतूलिन की बाप से तकरार हो गई थी। वालिद के कहने पर मुलजिम ने भाइयों को मार डाला। पुलिस ने कत्ल का मुकदमा दर्ज करके मुलजिम की तलाश शुरू कर दी। जिला ननकाना के शहर सांगला हिल के नवाही इलाके में अफसोसनाक सानहा। दोस्त की मुबैना खुदकुशी पर सदमे ने निढाल। 2 नौजवान दोस्तों ने जहरीली गोलियां खाकर इज्तिमाई खुदकुशी कर ली। इलाके की फजा सोगवार। मुल्तान में शेरशाह टोल प्लाजा के करीब करंट लग जाने से 3 मजदूर जान बहक। हादसा लोहे की सीढ़ी बिजली की तारों से टकराने के बाइस पेश आया। मटियारी के इलाके न्यू सईदाबाद में मुबैना पुलिस मुकाबला, फायरिंग के तबादले में 2 कार लिफ्टर्स हलाक हो गए। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान कराची से गाड़ियां छीनकर अंदरून सिंध मुंतकिल करते थे। रावलपिंडी में रियाला जेल से इलाज के लिए लाया गया मुलजिम अस्पताल से फरार। मुलजिम जमील को मुनशियात के मुकदमे में गिरफ्तार किया गया था। लाहौर में क्रिप्टो ट्रेडिंग में नुकसान वालिद से छुपाने का ड्रामा। पुलिस हेल्पलाइन पर 11 लाख रुपए डकैती की कॉल करने वाले नौजवान ने दौरान तफ्तीश सच उगल दिया। अदाकारा मोमिना इकबाल की दरख्वास्त पर NCCIA ने MPA साकिब चद्दड़ के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। पीका एक्ट की दफात के तहत मुकदमे का इंदराज। सेशन कोर्ट ने मोमिना इकबाल को हिरासत करने के मुकदमे में MPA की अबूरी जमानत मंजूर कर ली। ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट अफसरान की तयनाती से मुतालिक तमाम दरख्वास्तें मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तफसीली तहरीरी फैसला जारी कर दिया। सेक्रेटरी तजारत का ऑर्डर और वजीर आजम की मंजूरी से दोबारा इश्तिहार की समरी गैर कानूनी करार। वजारत तजारत को 15 दिन के अंदर पिटिशनर्स को अपॉइंटमेंट लेटर्स जारी करने का हुक्म। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी राबता कमेटी का इजलास। इमाम बारगाहे खदीजातुल कुबरा तारलाई धमाके के मुतासरीन के लिए 24 करोड़ रुपए मुआवजा पैकेज की मंजूरी। पाकिस्तान नेवी के हंगूर मंसूबे के लिए 10 अरब 15 करोड़ रुपए की मंजूरी। सेफ सिटी इस्लामाबाद मंसूबे की तौसी के लिए 1 अरब 28 करोड़ 37 लाख रुपए मंजूर। रेकोडेक मंसूबे की सिक्योरिटी के लिए 41 करोड़ 39 लाख रुपए का इजरा। इजलास का एलामिया जारी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने करप्शन की इत्तला के लिए एंटी करप्शन डेस्क का इफ्तिताह किया। शहरी बराह रास्त वज़ीर आला को करप्शन से मुतालिक शिकायत कर सकेंगे। अवाम के साथ किसी को ज्यादती करने की इजाजत नहीं देंगे। सुहेल आफरीदी फॉर आस। बुखेरा अरब में दर्जा हरारत खतरनाक हद तक बढ़ गया। मौसमियाती तब्दीली के बायस समुद्र की सतह, हीट वेव्स, खुश्क साली और सैलाब में इजाफा हुआ। गर्म समुद्री पानी से तूफानों की शिद्दत और तादाद में इजाफे के खदशात बढ़ गए। सेहत, ज़र्रात, मईशत और साहली जिंदगी को संगीन खतरात लाहक हो गए। आलमी यौम माहौलियात पर वफाकी वज़ीर बहरी उमूर जुनेद अनवार चौधरी का इजहार ख्याल। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से सबसे ज्यादा मुतासरा मुल्क है। 30 साल में कुदरती आफात के बायस 59 अरब डॉलर्स का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा। मईशत, ज़र्रात, खुराक की दस्तयाबी और इंसानी सेहत पर गहरे असरात। ग्लेशियर्स और मीठे पानी के ज़खायर तेजी से खतरात की जद में आ गए। 2022 और 2025 के तबाहकुन सैलाबों ने सूरत हाल की संगीनी मजीद आश्कार की। आलमी माहौलियाती दिन पर मुल्क की क़यादत और माहिरीन का कौम से माहौल साफ रखने की अपील। पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब के मुताबिक ई ट्रांसपोर्टेशन का विजन माहौल में आलूगी की कमी का बायस बन रहा है। 2 साल में माहौलियात के लिए जो काम किया गया वो पहले नहीं हुआ। घोटकी में 70 घंटे के बाद भी बिजली बहाल नहीं हो सकी। 3 रोज कबल आने वाले शदीद तूफान से हाई ट्रांसमिशन पोल्स गिर गए थे। बिजली की तवील बंदी से शहरी शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। सेट को हुकाम ने जल्द बिजली बहाली का इम्कान जाहिर कर दिया।
इंटरनेशनल एयरपोर्ट अथॉरिटी ने न्यू गवादर एयरपोर्ट के लिए 15 रोज का फ्लाइट ऑपरेशन शेड्यूल जारी किया। पीर और जुमेरात के रोज फ्लाइट ऑपरेशन होगा। यूक्रेनी सदर की रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन को 1-on-1 मुलाकात और जंगबंदी की पेशकश। जंगबंदी मुज़ाकरात के दौरान दोनों जानिब से हमले मुकम्मल रोकने की तजवीज़। आगे बढ़ने के लिए तमाम जंगी कैदियों का तबादला किया जा सकता है। बातचीत के लिए स्विट्जरलैंड, तुर्की 11 ममालिक का इंतखाब हो सकता है। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का पुतिन को खत। मोदी सरकार की अक़लियतों खुसूसन मुसलमानों के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयों ने तमाम हदें पार कर दी, जीना मुश्किल बना दिया। भारतीय जरीदे न्यू इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक गाजियाबाद में सरकारी जमीन का इल्जाम लगाकर मदरसा गिरा दिया गया। 2 मदरसे बंद कर दिए गए। हिंदू रक्षा दल के सदर ने वजीर आजम से दारुल उलूम देवबंद भी गिराने का मुतालबा कर दिया। दोहरादौन में मस्जिद पर पाबंदी के बाद इंतहा पसंद हिंदुओं ने मस्जिद के बाहर पूजा पाठ शुरू कर दी। अफगानिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों की मौजूदगी और कार्रवाइयों में इजाफे का आलमी सतह पर फिर से तस्दीक। आलमी तंजीम कोलेक्टिव सिक्योरिटी टेरिटरी ऑर्गेनाइजेशन को अफगानिस्तान की सूरत हाल पर तशवीश। अफगानिस्तान में मौजूद दहशतगर्दों को यूरोप और एशिया के अमन के लिए खतरा करार दिया। रूसी सिक्योरिटी काउंसिल के मुताबिक अफगानिस्तान में 18 से 30 हजार दहशतगर्द मौजूद हैं। जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट एयरपोर्ट पर खड़ा नया बोइंग तैयारा नोज गियर गिरने से जमी बोझ हो गया। मुतअद्दिद अफराद मामूली जख्मी। पाकिस्तान फुटबॉल टीम का 3 साला इंतजार खत्म। फुटबॉल के मैदान में बिल आखिर फतह नसीब हो गई। कौमी टीम ने डायमंड जुबली 4 मुल्की टूर्नामेंट में मेजबान मालदीव्स को 3-0 से शिकस्त दे दी। फीफा वर्ल्ड कप ट्रॉफी 2026 की तैयारी पर 7 करोड़ पाकिस्तानी रुपए की लागत, 37 सेंटीमीटर बुलंद और तकरीबन 6 किलोग्राम वजनी ये ट्रॉफी 18 क़िरात सोने से तैयार की गई। फ्रेंच ओपन में बड़ा अपसेट। आलमी नंबर 21 पोलैंड की माजा टोवालेंस्का ने सेमीफाइनल में रूस की रियानी मैक्सी को शिकस्त दे दी। फाइनल में रूस की मैरा एलेक्सा से मुकाबला होगा। वादी एंजल्स की घन गरज से गूंज उठी। गहरे तालाब, कीचड़ और दुश्वार पहाड़ी रास्तों के मोड़ पर 40 से जायद ड्राइवर्स ने महारत का मुजाहिरा किया। खालिक नूर ने पहली, ताहिर रियाज ने दूसरी और राजा हैदर ने तीसरी पोजीशन हासिल की। मुल्क में शदीद गर्मी, स्वात के सयाहती मकाम आलम जबा में मौसम खुशगवार। सयाहों की बड़ी तादाद खुशगवार मौसम से लुत्फ अंदोज होने पहुंच गई।